इलैहि फी यौमिन कान मिक़दारुहु 50,000 सना, 50,000 बरस का दिन है जिस दिन चेक इन हो रही होगी। अरे नामा अमाल तो लेंगे, चेक इन ही तो है, और क्या है? कितनी नेकियां हैं, कितने गुनाह है, कितना 2 नंबर का माल लाया, कितना 1 नंबर का कमा के आया, कितना सता के आया, कितना लोगों पे जुल्म करके आया है, कितना लोगों को सता के आया, किसकी मैन काट के आया, किसका चक्रोट काट के आया, किसकी डकैती डाल के आया, किसका ढाका डाल के आया, कितनी शराबें पी के आया, कितना झूठ बोल के आया, कितनी दलाली मार के आया, कितना सट्टा खेल के आया, कितना जुआ खेल के आया। ये सारा का सारा इसका अमाल है, ये तोला जाएगा, चेक किया जाएगा। यहां मशीनें लगती हैं एयरपोर्ट में, वो बता देती हैं, और वहां रजिस्टर होगा पूरा, और रजिस्टर दे के वहां चेक इन हो रही होगी। तो लोगों, जब तक नबी की मोहब्बत का स्टैंप नहीं लगेगा, खाली कागज नमाजों के काम नहीं आएंगे, खाली रोजे के कागज काम नहीं आएंगे। वो खाली कागजात बहुत मजबूत लेके घूम रहे हैं मगर स्टैंप नहीं है। हमारे यहाँ स्टैंप बहुत हाई फाई है मगर कागज नहीं है। कान खोल के सुन लें आप, नमाजें नहीं, रोजा नहीं, अभी रमजान लिखने बड़े बड़े नौजवान खाते घूम रहे थे, और कहो तो भाई क्यों नहीं रख रहे रोजा, कहते मौलाना तबीयत खराब है। और बेवकूफ़, तबीयत रोजे में सही होती है। मैंने तजर्बा किया, किसी को यकीन ना आए, पेट का मर्ज कभी सही नहीं हो रहा हो, आप रोजे रखना शुरू कर दें, इंशाल्लाह पेट का मर्ज सही हो जाएगा। है? कौन कहता है कि रोजा रख के जो है बीमारी आती है, रोजा रख के जो है वो आती है? बेवकूफ़ी है। अरे सही पूछो तो अल्लाह चाहता रोजे की जगह कोई और इबादत भी करा देता। रोजा इसलिए कराया ताकि मेरे मानने वाले बंदे सेहतमंद रहें, मेरे मानने वाले बंदे बीमारियों से महफूज रहें, इसलिए रोजा रखवाया तुमसे। डॉक्टरों से पूछो, बड़े बड़े हकीमों से पूछो, आज भी पेट में खराबी हो जाए तो डॉक्टर ये नहीं कहेगा जाके खूब खा लेना, ये कहेगा एक टाइम का फाका करना। हाँ, फाका कर लो, बिना बीमारी के पेट सही। तो मियाँ रोज़ा तो सेहत है, बीमारी कहाँ है? और आज जो ये बीमारियां बढ़ रही हैं उसकी वजह यह है कि रोज़े की रखने की जो तादाद है मुसलमानों की वो कम हो गई है, कम हो गई है। बीच में भी कभी तुम्हारा पेट गड़बड़ हो, ज़्यादा परेशानियां हो, तो रमज़ान के अलावा भी नफली रोज़े रख लो, इंशाअल्लाह सही हो जाएगा मामला। हाँ, और नाग रखने पे बड़ा अजाब है, बड़ा मामला है। आदमी सुनता है, सब कुछ है, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, टाइम बहुत ज़्यादा हो जा रहा। अब ज़रा गौर कीजिए, आगे मैंने अलिफ लाम मीम आपको बताया, इससे नबी की अज़मत बयान होती है। अलिफ लाम मीम नबी की नात है, अलिफ लाम मीम नबी की तारीफ़ है। यानी ये खुदा जानता अलिफ लाम मीम का तर्जमा क्या है, या फिर उसकी अता से उसका नबी जानता है। अगर कोई तुमसे कहे कि भाई नबी को तुम इतना मानते हो, कहना भाई चल नबी को कम कर देंगे मानना, कुछ तुझे ज़्यादा मानने लगेंगे, तू इसका अलिफ लाम मीम का तर्जमा बता दे, बात ख़त्म हो गई। हम तो और कुछ आता नहीं, और फिर देखना कि वो कैसी बगल है झांकेगा। कहना जब तुझे इसका तर्जमा नहीं मालूम है, मेरे नबी को इसका तर्जमा मालूम है। अब अल्लाह जानता, उसका रसूल जानता है कि वो मख्फी क्या राज थे, क्या अंदरूनी मामलात थे, ये रब जानता है, उसकी अता से उसके रसूल जानते हैं। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, कुरान बताइए ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। हुदल लिल मुत्तकीन, और कहा इसमें हिदायत है तक़वा वालों के लिए। ये बात समझे, फिर मैं बात अपनी ख़त्म करूँगा। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह से सब मानते हैं। आपसे मैं कहूँगा कुरान झूठा के सच्चा, आप कहोगे सच्चा। बूढ़े से पूछो कुरान झूठा के सच्चा, वो कहेगा सच्चा। हद ये है कि हमारा बच्चा जो खाना पीना जान गया, बोलना जान गया, वो भी कहेगा कुरान सच्चा। बात है कि नहीं? कुरान सच्चा। अब भाई जब कुरान सच्चा है तो ये बताओ फिर कुरान पे अमल क्यों नहीं? मुसलमान जरा एक सवाल है, जब कुरान सच्चा है, एक तो ये है कि भाई ये खबर आई पता नहीं झूठी की सच्ची, क्यों माने इसे? और जब एक चीज को तुम यकीन के साथ कह रहे हो मौलाना मैं अपने वजूद में अपने आप में तो शक कर सकता हूं लेकिन कुरान में मेरा शक नहीं, और भाई सच्चा तो फिर ये बताओ अमल क्यों नहीं? तवज्जो है कि नहीं? फिर अमल क्यों नहीं? हम किसी चीज़ को यकीन कर लें, कुरान में ये आया कि भाई नमाज पढ़ो ज़रूरी है, कुरान में आया भाई शराब हराम है, कुरान में आया भाई सूद हराम है। जब हराम है तो मुसलमान कितने सूद भी खा रहे हैं, कितने मुसलमान शराबें भी पी रहे हैं, कितने मुसलमान जुआ भी खेल रहे हैं, कितने मुसलमान नमाजें भी नहीं पढ़ रहे हैं। भाई जब सच्चा है कुरान तो फिर क्यों नहीं मानते? बात समझ रहे कि नहीं समझ रहे आप? डॉक्टर कह दे भाई तुमको जो है शुगर है, आपने मीठा नहीं खाना है, तो राणा फैक्ट्री का मीठा हो या किसी और फैक्ट्री को आप खाओगे ही नहीं।
کوئی کہہ دے بھئی یہ رانا کا نہیں فلاں کا امریکہ سے میٹھا، آپ کو بھئی امریکہ نہیں جرمن سے ہے تب بھی نہیں کھاؤں گا، اس لیے کہ ڈاکٹر نے منع کر دیا، میرے میٹھا کھانے سے شوگر بڑھے گا۔ یار ڈاکٹر کے کہنے سے تو نے 1000 چیزیں چھوڑ دی، 50 چیزیں چھوڑ دی، اللہ بھی تو کہتا حرام چھوڑ دے، اللہ کے کہنے سے ایک حرام چھوڑ کے دیکھ۔ بھئی ڈاکٹر کے کہنے سے 50 چیزیں چھوڑ دی، زکام ہو گیا تو برف نہیں کھائیں گے، ٹھنڈا نہیں کھائیں گے، ہے نا، میٹھا نہیں کھائیں گے، ڈاکٹر کے زندہ رہوں اس لیے ڈاکٹر کے کہنے سے پرہیز چالو ہے۔ ارے اللہ کے کہنے سے بھی تو کچھ پرہیز کر لے۔ گناہوں سے بچنے والے کو ہی پرہیزگار کہتے ہیں، جس کے دل میں تقویٰ اسی کو پرہیزگار کہتے ہیں، وہی متقی ہے، دل میں تقویٰ ہو۔ اچھا اب تقوی کی اور تھوڑی سی ڈیفینیشن آپ کو سمجھاؤں آپ کی زبان میں۔ تقویٰ اس کو کہتے ہیں پرہیزگاری۔ پرہیزگاری کیا ہے وہ بھی سن لیجئے۔ پرہیز سے ہی پرہیزگاری ہے، بچنا۔ پرہیز کا معنی کیا ہے؟ بچنا۔ پرہیز کر رہا ہوں یعنی میں ان چیزوں سے بچ رہا ہوں جسے ڈاکٹر نے منع کیا ہے۔ پرہیزگار کسے؟ ان چیزوں سے بچنا جس سے رب نے منع کیا ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ پرہیزگار کب ہوگا بندہ؟ جب تقویٰ ہوگا۔ تقویٰ کسے کہتے؟ موٹی سی بات، تقویٰ سن لیجئے، جس کے دل میں خوف خدا ہو۔ جس کے دل میں کیا ہو؟ خوف خدا۔ آپ کے سامنے تو میں لمبی لمبی تسبیح پڑھ رہا ہوں، سبحان اللہ الحمدللہ، بہت دعائیں اس میں، مفتی صاحب بڑے نیک آدمی ہیں، اور جب میرا موقع لگا میں اکیلے میں گیا، میں نے دیکھا کوئی ہے ہی نہیں تو میں نے حرام بھی کھا لیا۔ تو یہ تقویٰ نہیں ہے، میں تم سے ڈر کے کر رہا ہوں نیک کام، اللہ سے ڈر کے نہیں کر رہا ہوں۔ تقویٰ اسے کہتے ہیں۔ غوث اعظم کے ابو نے سیب کھا لیا دریا میں جاتا ہوا، سیب کے باغ کے مالک سے بولے بھائی تمہارا سیب کھا لیا۔ کہا کہاں تھا؟ کہا دریا میں بہہ کے جا رہا تھا۔ ذرا غور کرو، دیکھا نوجوان دریا میں بہتا سیب کھا لیا پھر معافی مانگنے آیا، ذرا چیک کیا واقعی نیک ہے یا ریاکاری کر رہا؟ کہنے لگے بدلے میں 12 سال باغ رکھانا پڑے گا جب سیب کی معافی ہوگی۔ کہ اس کے علاوہ کوئی راستہ؟ کہ کوئی راستہ ہی نہیں ہے، 12 سال باغ رکھا ہوا، آج کا رکھا لے گا 12 سال باغ کسی ایک سیب کے چکر میں؟ کہے گا میاں معاف کرنا تو کر دے، اور نہ تو جو تجھ سے ہو وہ کر لیے، میں نے تو کھا لیا۔ بات ہے کہ نہیں ہے؟ 12 سال شیخ ابو صالح، شیخ عبد القادر کے باپ بولے 12 سال رکھاؤں گا تو معاف کر دو گے؟ کہا سوچوں گا، پھر گارنٹی نہیں ہے کہ معاف کر دوں گا، پھر دیکھوں گا کہ معاف کرنا ہے کہ کچھ اور کرانا ہے۔ 12 سال باغ رکھا دیا ایک سیب کے چکر میں، جبکہ فتویٰ رہا ہے کہ وہ سیب جو انہوں نے اٹھا کے کھایا دریا سے وہ جائز تھا، فتویٰ، لیکن تقویٰ یہ کہہ رہا تھا کہ تو نے کھایا اجازت لے لے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ملکیت سے نکل جائیں، مالک کو یقین ہو جائے میری ملکیت سے نکل گئی، ان کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ چنے پھٹک رہے، چھل کے نکال رہے ہیں، اور اس میں 2-4 چنے بھی آ گئے، اور پھر وہ چھل کے پھینک دیا آپ نے باغ میں، کسی نے وہ چنے اٹھا کے کھا لیے، جائز ہے، اس لیے کہ آپ کی ملکیت سے وہ نکل گئے، آپ کو یقین ہوگا جو گئے وہ گئے۔ صابن آپ نے رگڑا، رگڑتے وہ کرچ رہ گئی ذرا سی، پھر آپ نے پھینک دی، بھئی میرے کام کی نہیں ہے، پھر کسی نے بغیر اجازت وہ استعمال کر لیا صابن، تو جائز ہے، اس لیے کہ اس نے اپنے دل سے اپنی ملکیت سے نکال دیا اسے۔ جو سیب باغ کا دریا میں گرتا تھا وہ مالک کو یقین تھا یہ رکا نہیں رہے گا، یہ چلا جائے گا۔ یار دریا میں کوئی چیز ڈال دو رکی رہے گی کیا؟ جو باغ کا آم گرے گا زمین پر وہ باغ والے کا ہے، اس لیے کہ وہیں رکا ہے، اور نیچے دریا بہ رہا، اس کی شاخیں دریا میں لٹکی ہیں، تو اس کو یقین تھا جو سیب دریا میں گرے گا وہ میرا کبھی نہیں ہے۔ تو زمین پہ گرا نہیں کھایا تھا، دریا میں بہتا کھایا تھا۔ لیکن تقویٰ دیکھیں، اسی کا نام تقویٰ